अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि ज़िंदगी एक कठिन सफ़र है और ये सिर्फ किसी एक इंसान का मसला नहीं है। ये है ही कठिन सफ़र, और जो भी इस रास्ते का मुसाफिर है उसको बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। और कभी वो गिरता है, कभी उठता है, फिर गिरता है, फिर उठता है, और इसी तगोदो में हम बुढ़ापे की तरफ गामज़न हो जाते हैं। मैंने बहुत से लोगों को हिम्मत हारते भी देखा है और बहुत से लोगों को गिर गिर के उठते हुए भी देखा है। और मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं कि जो जितना गिरते हैं उतना मजबूत होते जाते हैं, और बाज़ लोगों को टूटते भी देखा है। लेकिन जो मैंने इन सब चीज़ों से सीखा है वो बात ये कि अगर आपके अंदर ये 3 क्वालिटीज़ हैं, आपका अल्लाह पे ईमान मजबूत है, तो आप कभी भी हारेंगे नहीं। ये लिख लें, अभी ये बात लिख लें। अगर आपका ईमान मजबूत है, आप कभी भी हारेंगे नहीं, चाहे जितने मर्जी मसाइल आ जाएं। अब आप सोच रहे होंगे कि ईमान चीज क्या है। मेरे अंदर भी ये सवाल पैदा हुआ। मैंने अपने एक उस्ताद से पूछा कि ईमान चीज क्या है, कैसा ईमान हो खुदा पे कि वो हमें हारने ना दे। तो उन्होंने मुझे बड़ी खूबसूरत एग्जाम्पल दी, मैं आपके साथ भी शेयर करूंगी, आपको भी सीखने का मौका मिलेगा। उन्होंने बताया कि ईमान ये है कि किसी गांव में काफी अरसे से बारिश नहीं हो रही थी, तो उन्होंने प्लान किया उस इलाके के लोगों ने कि हम एक जगह पे 2 नफल नमाज हाजत बारिश के लिए अदा करेंगे, जैसे कि मुख्तलिफ इलाकों में लोग करते भी हैं ऐसा। सब लोग उधर चले गए। तो जब एक बच्चा नमाज के लिए जाने लगा, नफल नमाज पढ़ने के लिए, तो उसने हाथ में साथ छतरी भी ले ली। इसको कहते हैं ईमान। यानी उसको माँ ने बताया कि बारिश के लिए 2 नफल नमाज हाजत के अदा करने हैं, तो उसने, उसका अल्लाह पे ईमान इतना मजबूत था कि उसने साथ छतरी ले ली। उसको यकीन था कि बारिश जरूर आएगी, मैं अपने रब से जब मांगूंगा वो जरूर अता करेगा। तो एक तो हमारे अंदर ये चीज पुख्ता होनी चाहिए। हम जिस चीज के लिए भी दुआ मांगने अल्लाह के हजूर पेश होते हैं, हमारा फिर यकीन कामिल होना चाहिए ना कि वो देगा और जरूर देगा, वो करेगा और जरूर करेगा। और अगर उसने, ये भी यकीन होना चाहिए कि अगर उसने देर की, उसने ना दिया, तो उसमें भी हमारी बेहतरी ही होगी। भला हम इतनी मोहब्बत से, इतने प्यार से उससे मांग रहे हैं, उसके पास कमी तो किसी चीज की नहीं, तो हो सकता है अगर वो नहीं दे रहा तो इसमें हमारी बेहतरी ही हो। अब दूसरी चीज क्या है? 3 चीजों की बात की ना मैंने, एक ईमान, और दूसरी चीज क्या है? यकीन। हमारा अल्लाह ताला पे यकीन इतना पुख्ता होना चाहिए कि फिर उससे आगे कुछ शक रह ना जाए। हमें उस पे भरोसा इतना हो, हमें इतना यकीन हो जाए उस पे कि उसने ही करना है, जब भी करेगा वो ही करेगा, और वो मुझे कभी गिरने नहीं देगा। वो मुझे कभी वो मुझे मुश्किलात में नहीं डाल रहा है। वो सिर्फ, हो सकता है वो मुझे मुश्किलात से बचा रहा हो, छोटी छोटी तकलीफें दे के किसी बड़ी मुसीबत से बचा रहा हो, ये भी तो हो सकता है ना। अब यकीन क्या है? मैंने अपने उस्ताद से पूछा कि यकीन क्या है। उन्होंने कहा कि बेटा, एक बाप या मां जब हम अपने बच्चे को हवा में उछालते हैं तो बच्चा डरता नहीं है। मोस्टली आप देखें बच्चा हंसता है, वो मुस्कुराता है, क्योंकि उसको ये यकीन होता है कि मेरा बाप या मेरी मां मुझे गिरने नहीं देगी। आप आजमा के देख लें कि ऐसा ही होता है। और अगर वो जो 70 माओं जितना प्यार करता है, फिर हम उस पर ये यकीन क्यों ना करें
کہ اگر وہ ہمیں ہوا میں اچھال رہا ہے نا، مشکلات دکھا رہا ہے، تو گرنے نہیں دے گا. وہ گرنے سے پہلے ہمیں سنبھال لے گا. جس دن ہمارا اللہ تعالیٰ پہ یہ یقین پختہ ہو گیا، پھر ہمیں کسی چیز کی کوئی ٹینشن نہیں رہے گی. پھر ہم مشکلات سے گھبرائیں گے نہیں. ہمیں وہ وقتی لگنے لگیں گی، ان کی ویلیو ختم ہو جائے گی، کیونکہ ہمارا اللہ تعالیٰ پہ یقین ہوگا کہ یہ تھوڑا مشکل وقت ہے، ہو سکتا ہے وہ مجھے مشکلات سے گزار کے پالش کرنا چاہ رہا ہو. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے. ہم سیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں وٹیا تو گول کیویں ہوئے ہیں. اس نے کہا ٹھوکریں کھا کے. ٹھوکریں کھا کے انسان سیکھتا ہے. اور جو لوگ ٹھوکریں کھانے سے مایوس ہو کے گر جاتے ہیں، ان کا کچھ نہیں بنتا، وہ ناکامی کے راستے پہ چل پڑتے ہیں. اور جو لوگ اللہ پہ یقین کامل رکھتے ہیں، ان کے لیے کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں. آزما کے دیکھیے گا. اب ہم تیسرے نقطے کی طرف آتے ہیں کہ تیسرا نقطہ کیا ہے. پہلا تو ایمان، دوسرا یقین، اور تیسرا نقطہ کیا ہے؟ امید. امید ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہمیں گھبرانے نہیں دیتی. اگر آپ کے اندر خوف، امید ہے نا کہ ہو جائے گا، کر لیں گے، ہوگا، ضرور ہوگا، تو آپ گریں گے نہیں، آپ ٹینشن نہیں لیں گے، آپ ڈپریشن میں نہیں جائیں گے. آپ کو ایک امید ہوگی. اب امید کیا ہے؟ میں نے اپنے استاد سے پوچھا کہ آپ مجھے کلیئر سمجھائیں نا کہ امید ہے کیا، کس طرح کی امید. امید کہتے کس کو ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو بیٹا، جب ہم رات کو سو جاتے ہیں، ہمیں نہیں پتا ہوتا بھئی ہم سوئے بھی رہ سکتے ہیں. یہ کسی کے پاس کوئی اس کی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ صبح ضرور اٹھے گا. ہو سکتا ہے ہم اٹھ ہی نہ پائیں، لیکن ہم سونے سے پہلے الارم سیٹ کرتے ہیں. یہ اس کو کہتے ہیں امید. ہمیں ایک امید ہوتی ہے کہ ہم اٹھیں گے، اور ہم الارم سیٹ کرتے ہیں. اگر جس دن اس طرح کی امید ہماری رگوں میں پیدا ہو گئی نا، تو ہمیں دنیا کی کوئی طاقت بھی رسوا نہیں کر سکتی. ہم بھٹک نہیں سکتے، ہم ناکام نہیں ہو سکتے. اور میرا ان تینوں چیزوں پہ اتنا پختہ ایمان بن گیا، ایمان، یقین اور امید. جس بندے کے اندر یہ تینوں چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں، پھر اسے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں رہتی. اور اللہ پہ ایمان پختہ کرنے کی کوشش کریں، اپنا یقین پختہ کرنے کی کوشش کریں، اور امید بھی اپنے اندر پختہ امید پیدا کرنے کی کوشش کریں. اور جو آپ کرتے ہیں، ایمان، یقین اور امید جب آپ کے اندر پیدا ہو جائے، پھر اس پہ ثابت قدم رہیں. پھر سہارے مت ڈھونڈیں کہ ہم ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر. یہ بات اللہ کو پسند نہیں ہے. جب آپ اس کے دروازے پہ دستک دے دیتے ہیں نا، پھر یہ اچھی بات نہیں ہے کہ آپ کسی اور دروازے کی طرف جائیں. پھر آپ کے اندر ایمان بھی ہونا چاہیے، یقین بھی ہونا چاہیے، اور امید بھی ہونی چاہیے کہ میں نے اپنے رب کو بتا دیا ہے، وہ جانتا ہے میرے کیا مسئلے ہیں، وہی ان کا حل نکالے گا. پھر ہمیں دھکے کھانے کی ضرورت نہیں رہنی چاہیے. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. آج کے لیے اتنا ہی. اس بات پہ سوچئے گا ضرور. خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور کر دیجئے گا. کمنٹس بھی ضرور کیا کریں. خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.